अस्सलाम वालेकुम। ग्रेट न्यूज़ के साथ मैं हूं अमान शाहिद। सबसे पहले आपको लिए चलते हैं हेडलाइंस की जानिब। And it all begins from someplace really special. From the egg to truly great tasting chicken. The Chicken Specialist. वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत आइंदा माली साल के मुजव्वज़ा बजट से मुताल्लिक़ इजलास। मुशीर ख़ज़ाना ने रवां माली साल के महसूलात, इखराजात और आइंदा माली साल के तख़मीनों का अहाता पेश किया। सनती अमल का फ़रोग़, कारोबारी बिरादरी को आसानियाँ फ़राहम करना हुकूमत की तरजीह है। वज़ीर आज़म बजट में कोरोना से मुतासरा सनती शोबे की बहाली पर ख़ुसूसी तवज्जो दी जाए। गैर ज़रूरी सरकारी अखराजात कम करने पर भी तवज्जो दी जाए। तरक्याती मनसूबों में निजी शोबे के भरपूर शिरकत को यकीनी बनाया जाए। तरक्याती अखराजात की तखमीनों को सूबों की मुशावरत से हतमी शक्ल दी जाए। वज़ीर आज़म इमरान खान वफाकी वज़ीर असद उमर की ज़ेर सदारत NCOC का इजलास। कोरोना से मुतालिक एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने के लिए हिकमत अमली की तश्कील, SOPs के मुरव्वजा तरीक़े कार पर सख्ती से अमल दरामद का फैसला। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का नेशनल लोकस कंट्रोल सेंटर का दौरा। टिड्डी दल की रोकथाम पर ब्रीफिंग। ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए टिड्डी दल का खात्मा ज़रूरी है। आर्मी चीफ की टिड्डी दल के खात्मे के लिए सिविल इंतज़ामिया को हर मुमकिन ताउन फराहम करने की हिदायत। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर से WHO के पाकिस्तान में सरबराह की मुलाकात। पाकिस्तान के कोरोना सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। अब तक पाकिस्तान खित्ते का वाहिद मुल्क है जहां यह वबाई मर्ज अंदाजे से कम फैला। अवाम ने एहतियात ना की तो ये वायरस पाकिस्तान में भी तेजी से फैल सकता है। नुमाइंदा WHO तैयारे हादसे की इब्तदाई रिपोर्ट 22 जून तक शाया कर दी जाएगी। तैयारे के डाटा बॉक्स और वॉइस बॉक्स मिल चुके हैं जिनका माहिरीन तज्जिया कर रहे हैं। तैयारे पर सवार 97 में से 94 अफराद की शनाख्त हो चुकी है। तमाम लवाहिकीन को इब्तदाई तौर पर 10 लाख फीकस अदायगी हो चुकी है। वफाकी वज़ीर हवाबाजी गुलाम सरवर खान की लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू। मकबूजा वादी में भारतीय मुजालिम इंतहाई हद को पहुंच चुके हैं। कश्मीरी मुसलसल 9 माह से फौजी लॉकडाउन और पाबंदियों का सामना कर रहे हैं। काबिज फौज के हाथों मावराए अदालत कत्ल पर शदीद तशवीश है। भारत इल्जाम तराशी के जरिए मकबूजा वादी की सूरत हाल से तवज्जो नहीं हटा सकता। तर्जुमान दफ्तर खारजा की हफ्तावार ब्रीफिंग। वज़ीर आज़म इमरान खान से इंसाफ डॉक्टर्स फोरम के वफद की मुलाकात। कोरोना की रोकथाम, हुकूमती हिकमत अमली और तिब्बी अमले की किरदार पर गुफ्तगू। मुलाकात में हुकूमत की जानिब से सेहत इस्लाहात पर भी तबादला ख्याल। इंसाफ डॉक्टर फोरम का सेहत के शोबे में हुकूमती इस्लाहात पर मुकम्मल एतबार का इजहार। निजी शोबे की शराकत दारी ज़रूरी है। इदारे की बहाली के लिए हमें मुश्किल फैसले करने हैं। वफाकी वज़ीर सनअत व पैदावार हमाद अजहर की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। इस्लामाबाद में वज़ीर आज़म इमरान खान से मुआवन ख़ुसूसी नदीम बाबर की मुलाकात। पेट्रोलियम के शोबे में जारी इस्लाहात के अमल से मुताल्लिक़ वज़ीर आज़म को ब्रीफिंग। पेट्रोलियम सेक्टर में रिफॉर्म्स के अमल को मज़ीद तेज़ किया जाए, वज़ीर आज़म की हिदायत। सुप्रीम कोर्ट में सदारती रेफरेंस के खिलाफ जस्टिस काजी फायज ईसा की दरख्वास्त की समाअत। जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 10 रुकनी बेंच ने समाअत की। अदालत का वफाक के वकील बैरिस्टर फरोग नसीम को आइंदा समाअत पर तमाम सवालों के जवाब देने का हुक्म। आइनी दरख्वास्त की समाअत पीर तक मुलतवी। रहीम यार खान ने वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत में आला सतही का इजलास में टिड्डी दल हमले और कोरोना सूरत हाल पर गौर। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार का कोरोना SOPs पर सख्ती से अमल दरामद का हुक्म। इस्लामाबाद में वज़ीर आज़म इमरान खान से मुआवन ख़ुसूसी उस्मान डार की मुलाकात। कामयाब जवान प्रोग्राम पर पेशरफ्त और टाइगर फोर्स से मुतालिक अमूर पर ब्रीफिंग। इस्लामाबाद में अमरीकी सिफारत खाने में कोरोना केस की तस्दीक। तर्जुमान सिफारत खाना प्राइवेसी को मद्देनजर रखते हुए शहरी का नाम नहीं बताया जाएगा। तर्जुमान अमरीकी सिफारत खाना पाकिस्तानी हुकाम के साथ मिलकर प्रोटोकॉल का इतलाक कर रहे हैं ताकि कोरोना का फैलाव ना हो। तर्जुमान
گورنر پنجاب کا مقبوضہ وادی میں بھارتی مظالم کے خلاف برطانوی ارکان پارلیمنٹ کو خط، چودھری محمد سرور کا ماورائے عدالت قتل اور مظالم کو برطانوی پارلیمنٹ میں اٹھانے کا مطالبہ، برطانوی حکومت کشمیر میں بھارتی بربریت کے خاتمے کے لیے کردار ادا کرے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سولر لائٹس کیس میں نیب راولپنڈی میں پیش، سوالوں کے جواب دیے۔ اسلام آباد میں نیب حکام نے کہا کہ مجھے سوال نامہ جاری کیا جائے گا۔ میاں چندو کے اسسٹنٹ کمشنر ذیشان ندیم کا شہر بھر کا اچانک دورہ، اسسٹنٹ کمشنر نے مختلف دکانوں پر کورونا وائرس کے متعلق جاری کردہ حکومتی SOPs کو چیک کیا۔ میاں چنو میں حکومتی احکامات کی خلاف ورزی پر اسسٹنٹ کمشنر میاں چنو ذیشان ندیم نے شہید روڈ پر واقع واجد ہیئر ڈریسر کو موقع پر ہی 10,000 روپے جرمانہ کر دیا۔ امریکی فوج اور عوام آمنے سامنے، عوام نے ٹرمپ کو پاگل قرار دیا اور فوج کو انسانیت کی برابری کے لیے کیے جانے والے احتجاج میں شامل ہونے کا کہا تو فوجی نے اپنی مجبوری بتائی، عوام کو بات کو سچ مانتے ہوئے فوجیوں نے گھٹنے دیے۔ پنجاب میں ماسک نہ پہننے والوں کو انوکھی سزائیں، ماسک نہ پہننے والوں کی موٹر سائیکلوں سے ہوائیں نکال دی گئیں اور ماسک نہ پہننے والی راہگیروں کو دیوار کی طرف منہ کر کے کئی گھنٹے تک کھڑا رہنے کا حکم۔ سائٹ کے علاقے میٹرو ویل سے کچھ ہی گھنٹوں میں 3 موٹر سائیکلیں چوری ہو گئیں۔ پہلی موٹر سائیکل صبح 6:50 پر فاطمہ مسجد کے قریب سے چوری ہوئی، اس کے کچھ دیر بعد ہی دوسری موٹر سائیکل آغا خانی فلیٹ کے قریب سے چوری ہوئی، جبکہ تیسری موٹر سائیکل فاروق اعظم مسجد سے چوری ہوئی۔ باول نگر میں ڈپٹی کمشنر محمد شعیب خان جدون نے آج اچانک شہر میں منچن آباد چوک، سٹی چوک اور رفیق شاہ چوک میں مختلف دکانوں اور مارکیٹس کی چیکنگ کی۔ اس موقع پر DSP محمد خان اور DO انڈسٹری رانا نعیم بھی ان کے ہمراہ تھے۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر نور عالم محسود کا ماسک پہننے اور سماجی فاصلہ برقرار رکھنے سے متعلق وفاقی اور صوبائی حکومتوں کے جاری کردہ SOPs کے نفاذ کے لیے سرکلر روڈ پر مختلف دکانوں فرنچائز کا دورہ۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال خان کی اسلام آباد آمد۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال خان اسلام آباد کے دورے کے دوران صوبے کے مسائل پر وفاقی حکومت سے بات چیت کرنے کے لیے قائم BAP کی کمیٹی کے ہمراہ وفاقی وزراء اور بعد ازاں وزیر اعظم سے ملاقات کریں گے۔ پولیس تھانہ چوچک کی بڑی کارروائی، DPO اکاڑا جناب عمر سعید ملک کے احکامات اور DSP رنالہ سرکل کی ہدایت کی روشنی میں منشیات فروش ملزم مسمی مراتب علی ولثابت حسین سگنا مٹھا بٹی سے چرس وزنی 2360 گرام اور وٹک رقم 1850 برآمد کر کے مقدمہ درج کر دیا گیا۔ حجرہ شاہ مقیم میں راجوال منشیات فروشی عروج پر نوجوان نسل تباہ ہو رہی ہے اور انتظامیہ لمبی تان کر سو رہی ہے۔ آج کل راجوال اور گرد و نواح میں چرس، افیم، سنگاڑی، شراب اور نشاور انجیکشن کی فروخت کھلے عام ہو رہی ہے۔ معروف سیاسی اور سماجی شخصیت مرحوم شیخ سعید احمد المعروف نیکو شیخ کے صاحبزادے شیخ وقاص سے امیدوار لارڈ میئر میٹروپولیٹن کارپوریشن ملک محبوب ثاقب ایڈوکیٹ نے ملاقات کی اور شیخ سعید احمد المعروف نیکو شیخ کی سیاسی اور سماجی خدمات کو خراج عقیدت پیش کیا۔ آپ سب کا احتیاطی تدابیر نظر انداز کرنے کا شکریہ۔ ہماری قوم ارطغرل ڈرامے کو حقیقت اور کورونا وائرس کو ڈرامہ سمجھتی ہے۔ اداکار فیصل قریشی پاکستانی عوام سے احتیاط نہ کرنے پر ناراض۔ لاہور میں اسلامی ہیرو ارطغرل غازی کا مجسمہ نصب کر دیا گیا۔ سعودی حکومت کا پرائیویٹ ملازموں کو 2 سال تک نصف تنخواہ دینے کا اعلان، خواتین اور معذور ملازمین کو نصف تنخواہ کے ساتھ ساتھ 10% اضافی رقم دینے کا بھی اعلان۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے گریٹ نیوز اور وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ greatnews.tv۔